बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप खालिद इकबाल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, इस वीडियो का मौजू ये है कि हमारे वतन अज़ीज़ में अदलिया किस तरीके से फ़ैसले करती है और क्या अदलिया की अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए। किसी भी माशरे में इंसाफ की फ़राहमी गैर मामूली अहमियत रखती है। जिस माशरा में इंसाफ नहीं होता वहाँ बेसुकूनी, बेचैनी, लाक़ानूनियत, बदअखलाक़ी का राज होता है। वो माशरा कभी भी किसी भी लिहाज से तरक्की नहीं कर सकता। मैंने नाज़रीन आपको याद होगा कि एक दफ़ा अपनी एक वीडियो में आपकी खिदमत में एक कहानी पेश की थी। आज दोबारा मुख्तसरन वो कहानी मैं दोबारा पेश करता हूँ। एक दिन एक तोता अपनी नई नवेली दुल्हन के साथ सैर को जाता है और वो सैर करते दूर निकल जाते हैं। शाम हो गई तो दोनों ने सोचा कि अब वापस तो पहुँच नहीं पाएंगे, तो मुनासिब है कि किसी करीबी बाग में रात बसर कर लेते हैं और सुबह वापस चले जाएंगे। जो ही उन्होंने एक दरख्त पर बसेरा किया, वहाँ उनकी मुलाकात एक उल्लू से हो गई। शब भर तीनों की खूब गपशप रही। तोते ने उल्लू से पूछा कि बाग तो खूबसूरत है, हर तरफ फलदार दरख्त हैं, उसके बावजूद ये उजड़ा उजड़ा सा क्यों है। उल्लू सवाल सुनकर खामोश हो गया और उसने जवाब नहीं दिया। सुबह पाँव फटने से पहले ही तोते ने उल्लू से इजाज़त चाही और उसका बहुत शुक्रिया अदा किया। तोता अपनी बेगम के साथ उड़ान भरने लगा तो उल्लू ने उसकी बेगम को पकड़ लिया और पूछा, तुम कहाँ जा रही हो? तुम तो मेरी बेगम हो। तोते ने उल्लू को बाआवाज़ बुलंद कहा, तुम्हारा दिमाग तो नहीं चल गया? ये मेरी बेगम है। भला तोती उल्लू की बेगम कैसे हो सकती है? उल्लू ने तोते की एक न सुनी और तोती को अपनी बाहों में ले लिया। ये मंज़र देखकर परिंदे जमा होना शुरू हो गए। वो सब उल्लू को जानते थे और तोता उनके लिए बिल्कुल अजनबी था। उल्लू ने तोते से कहा, सूरज की किरणें निकल रही हैं, अभी मुकम्मल उजाला हो जाएगा, बाग के तमाम परिंदों को इकट्ठा कर लेंगे और फिर जो वो फ़ैसला करें वो मैं मंजूर कर लूँगा। वो बताएंगे कि तोती किसकी बेगम है। कौवे को बुलाया गया कि तुम तमाम बाग में मुनादी कर दो। सब परिंदे इकट्ठे हो गए। उल्लू ने सबको मुखातब करते हुए कहा कि ये तोती मेरी बेगम है, हमने रात इकट्ठे बसर की। अब ये तोता मेरे साथ ज्यादती कर रहा है और मेरी बेगम को मुझसे छीन रहा है। तोते ने तमाम परिंदों से मुखातब होकर कहा, ये झूठ बोल रहा है, तोती मेरी बेगम है। तुम सब इंसाफ करो और सोचो, भला तोती उल्लू की बेगम कैसे हो सकती है। उल्लू और तोते के बयानात सुनने के बाद फैसला महफूज हो गया। शाम से कुछ देर पहले तमाम परिंदे दोबारा एक जमा हुए और रिज़र्व फैसला सुनाया गया कि तोती उल्लू की बेगम है। तोता बहुत दिल बर्दाश्ता हुआ। थोड़ी देर के बाद जाने लगा तो उल्लू ने उसको पकड़ लिया और कहने लगा, दोस्त, अपनी बेगम को तो साथ लेते जाओ। तोता बहुत हैरान हुआ। उल्लू ने कहा, रात तुमने मुझसे एक सवाल पूछा था कि यहाँ इतने फलदार दरख्त हैं, फिर ये बाग उजड़ा हुआ क्यों है। तुम्हारे सवाल का ये जवाब है, जहाँ इंसाफ ना हो वहाँ बस्तियाँ उजड़ जाती हैं। अल्लाह ना करे हमारी बस्ती उजड़ जाए। इस वक्त वर्ल्ड जस्टिस पीस प्रोजेक्ट की रैंकिंग में हमारा नाम बॉटम पर है। अगर हमारी अदलिया यूं ही फैसले करती रही तो दुनिया में हमारी
کریڈیبلٹی بالکل ختم ہو جائے گی۔ اکاؤنٹیبلٹی کا ذکر کرنے سے پہلے میں ایک فیصلے کا ذکر ضرور کرنا چاہتا ہوں۔ اسمبلیوں میں وزیر اعظم یا وزیر اعلیٰ کے خلاف تحریک عدم اعتماد ہو یا ان کے چناؤ کا معاملہ ہو، آئین کے مطابق کوئی بھی رکن پارلیمنٹ اپنی پارٹی جس کے ٹکٹ پر اس نے الیکشن لڑ کے جیتا ہو ان کی ہدایت کے خلاف ووٹ نہیں ڈال سکتا۔ اگر کوئی رکن اپنی پارٹی کی ہدایت کے خلاف ووٹ ڈالے گا تو اس کی اتنی بڑی سزا ہے کہ اس کی رکنیت ختم کر دی جاتی ہے، گویا یہ آئین کی خلاف ورزی کی سزا ہے۔ سپریم کورٹ کا حیران کن فیصلہ ہے کہ آئین کی خلاف ورزی کرتے ہوئے جو ووٹ ڈالا جائے گا اس کا شمار کیا جائے گا۔ بھلا آئین جس کی اجازت نہیں دیتا اس کا ثمر کیسے دیا جا سکتا ہے؟ یہ دنیا میں ہماری تذلیل ہے۔ بے شمار فیصلے ہماری عدلیہ نے ایسے کیے جن کا آپ دنیا کے کسی بھی فورم پر ذکر تک نہیں کر سکتے۔ ایسے فیصلے باہر کی دنیا میں ہمارے ملک کا امیج بتاتے ہیں، ہماری عدلیہ کا وقار اور انصاف کا معیار بتاتے ہیں، اور باہر کی دنیا انہی فیصلوں کو دیکھ کر فیصلہ کرتی ہے کہ اس ملک میں انویسٹمنٹ کرنی چاہیے کہ نہیں کرنی چاہیے۔ اس لیے عدلیہ کی اکاؤنٹیبلٹی کا سسٹم ہونا چاہیے اور سخت ترین سسٹم ہونا چاہیے۔ اکاؤنٹیبلٹی کیا ہے؟ یہ عوام کو یقین دہانی ہے کہ حکومت نے جو بھی ادارے بنائے ہیں ان میں کام کرنے والا ہر شخص اپنے فرائض طے شدہ قوانین اور ضابطوں کے مطابق سر انجام دے گا، اور ان قوانین اور ضابطوں کی خلاف ورزی کی صورت میں ان کے خلاف کارروائی کر کے سزا دی جائے گی۔ ہمارے ملک میں انتظامیہ کے افراد کے خلاف تو کارروائی ہوتی ہے، لیکن عدلیہ اس سے مبرہ ہے۔ نتیجتاً بعض اوقات عدلیہ کے افراد قانونی ضابطوں، اخلاقی ضابطوں اور قوانین کو پس پش ڈال کر بادشاہوں کی طرح فیصلے صادر فرماتے ہیں۔ انتظامیہ کے افسران خواہ وہ پالیسی میکنگ لیول پر ہوں یا امپلیمنٹیشن کی سطح پر ہوں، اگر ان سے انجانے میں بھی غلطی ہو جائے جس سے ادارے کو نقصان ہو تو وہ دھر لیے جاتے ہیں، ان کو جیل بھیجا جاتا ہے، جرمانہ کیا جاتا ہے، انکریمنٹس روک لی جاتی ہیں، بعض اوقات پہلے سے دی گئی انکریمنٹس وڈرا کر لی جاتی ہیں، ترقی روک لی جاتی ہے، یہاں تک کہ نوکری سے بغیر کوئی واجبات دیے فارغ کر دیا جاتا ہے۔ اس کے لیے اینٹی کرپشن ڈپارٹمنٹ ہے، FIA یعنی فیڈرل انویسٹیگیشن ایجنسی ہے، نیب یعنی نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو ہے۔ ہر ڈپارٹمنٹ کے اندر اپنا ایک تحقیقاتی کمیٹیاں بنانے کا سسٹم بھی موجود ہے، لیکن عدلیہ خاص طور پر ٹرائل کورٹس بالکل شہزادے ہیں۔ ٹرائل کورٹس یعنی ڈسٹرکٹ کورٹس کے لیے اکاؤنٹیبلٹی اور ٹریننگ کا بہترین انتظام ہونا چاہیے۔ غلط اور خلاف قانون فیصلے خود اونچی آواز میں بتا رہے ہوتے ہیں کہ ہم غلط فیصلہ ہیں۔ ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ میں بھی انتہائی غلط فیصلے ہوتے ہیں۔ اس لیول پر بھی اکاؤنٹیبلٹی اور ٹریننگ کا سسٹم ہونا چاہیے۔ یہ ایک خود سے ناانصافی ہے کہ انتظامیہ کے لوگوں کے لیے تو اکاؤنٹیبلٹی کا سسٹم ہے، لیکن عدلیہ اس سے مبرہ ہے۔ عدلیہ میں اکاؤنٹیبلٹی اور ٹریننگ کا سسٹم زندگی کے ہر شعبے میں مثبت اثر ڈالے گا اور ملک کے حالات بہتر ہوں گے انشاءاللہ۔